अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम कहते हैं आज के सेशन के अंदर। आज की हमारे पास एक ग्रैंड सक्सेस स्टोरी है और ये थोड़ा सा इंटरव्यू आपने सुन लेना है, इन्फॉर्मेशन आपने ले लेनी है। हमारे साथ मौजूद है हमारे स्टूडेंट शौकत साहब हैं। इन्होंने कुछ टाइम पहले हमारे पास एक कोर्स ज्वाइन किया था, इसके प्रूफ और डाटा हम कुछ साथ लेकर आए हैं। आज आए हैं माशाल्लाह, मिठाई शिठाई लेकर आए हैं। अल्लाह ताला ने कामयाबी दी है, इतनी कामयाबी दी है कि मैं बयान से बाहर है। डिजिटल मार्केटिंग और ई कॉमर्स ये वो स्किल है जो आपको एक आपके जो एम है और आपकी ख्वाहिशात है उसको पूरा कर सकते हैं। इन्होंने कोर्स ज्वाइन किया। इससे पहले इनसे मैं कुछ सवालात करूंगा। अभी अर्निंग का मैं आपको बाद में बताऊंगा कि कितनी अर्निंग की है, कितना हफ्ते पे आपकी नौकरी थी। सर जी मैं ऊंचा बोलना थोड़ा। 3000 हफ्ते पे काम कर रहा था, तो उसके बाद मैंने यहाँ पे आया। मैंने यहाँ एडमिशन लिया। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं 3-3.5 लाख रुपए रन कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। अब इन्होंने ना तकरीबन 3000 रुपया इनको हफ्ता मिला करता था, मतलब 12,000 रुपया महीना। और नौकरी तो फिर नौकरी है। और ये 3-3.5 लाख रुपया महीना बता रहे हैं कि मैं कमा रहा हूँ। इनका उस तरह ऑडिट सिस्टम नहीं है, लेकिन मैंने इनको बताया आज मैं इनको ऑडिट का एक सॉफ्टवेयर देता हूँ और इनकी अर्निंग कुछ ज्यादा है, लेकिन ये एस्टिमेटेड बता रहे हैं। अब इनके ना एजुकेशन के बारे में पूछते हैं। हाँ जी, आपने कोई मास्टर किया होगा, एमफिल पीएचडी की होगी? नहीं सर जी, शर्माना नहीं है, बताओ कितना किया है। उतार लो इसको, उतार लो। छोड़ दिया था। हाँ, फोर्थ क्लास में ही छोड़ दिया। फोर्थ क्लास में इन्होंने छोड़ दिया था काम। अच्छा, पहले तो ये करते थे नौकरी, उसके बाद हमारे पास कोर्स ज्वाइन किया। इन्होंने अपना काम भी शुरू किया और मुझे अच्छी तरह वो अल्फाज याद है, ये जिसके काम करके देते थे वो इनको 400 रुपया देता था। आपने कहा था 50 रुपए बढ़ा दें और उसने जवाब दिया था कि जाओ किसी और से काम करा लेना। ठीक है, 50 रुपया नहीं बढ़ाया था उसने और कहा काम किसी और से करवा लेना। वही काम इन्होंने सीखा और मेरे पास डिजिटलाइज किया, अपनी प्रोडक्ट को ऑनलाइन कर दिया। एक प्रोडक्ट में क्या प्रॉफिट आ रहा है सर? अल्हम्दुलिल्लाह 1100 रुपये प्लस आ रहा है और बहुत ही अच्छी सेल है अल्हम्दुलिल्लाह। 1100 से ज्यादा इनको प्रॉफिट आ रहा है। और कभी कभार ये बता रहे हैं कि यूएसए का भी इनका ऑर्डर आता है, तो ये 60-70 पीसीज यूएसए भेज देते हैं। तो 1100 और इनके आपके तकरीबन महीने के जो डिलीवर हो जाते हैं पार्सल, वो कितने हैं? वो सर जी तकरीबन 300 प्लस भी हो जाते हैं, 300 से कम भी हो जाते हैं। 300 से ज्यादा, 300 चलो एवरेज हम 300 लगाते हैं, तो तकरीबन ये 3 लाख रुपया बन रहा है। सॉरी, अरे यार 1100 जरा ये 300, ये 3,30,000 रुपया बन रहा है, जो कि ये महाना कमा रहे हैं माशाल्लाह। एड्स चलाना नहीं आती थी, एड चलाना सीखी। मैं कहता हूँ ई कॉमर्स कुछ भी नहीं है जब तक आप मार्केटिंग नहीं सीखते। डिजिटल मार्केटिंग ये आपकी जो मेन चीज है उसको सीखें, ई कॉमर्स सीखें, स्ट्रेटेजी सीखें। और ये आप डेली के पार्सल भेज रहे हैं, अब इनको कुछ हम स्केल करेंगे कि ये किस कदर अपने इस बिजनेस को डबल इनकम पे लेके जा सकते हैं। खोलें जरा। अब तो माशाल्लाह शशके हैं बड़े, काटन शाटन के सूट हैं। 1 to 5 नया लिया है, कहते हैं सर जी मोबाइल नया लिया, आईफोन। पहले 13 प्रो मैक्स था, आपको छोड़ लिया था। इधर आओ यार, ये देखें, क्लोज करके दिखाओ। ये इनका MNP कोरियर का पोर्टल है। ये इनका नाम है शौकत। अभी मैं इनके स्टोर का नहीं करता। अब ये देखें 1,56,954 रुपए। ये अभी पेमेंट इनकी 1 महीने की है, लेकिन हाफ से ज्यादा पेमेंट इधर करो, हाफ से ज्यादा पेमेंट ये ले चुके हैं एडवांस, क्योंकि इनका कुछ बिजनेस आता है। 44,000 का चेक लगा है, 19,000 का, 27,000 का, 23,000, 41,000 और हाफ से ज्यादा पेमेंट इनकी एडवांस चल रही है। अगर वो मिलाते हैं तो इस महीने इन्होंने कोई 3-4-5 लाख रुपए या इससे ज्यादा की सेल की है। और कुछ प्रोडक्ट ऐसी है जिसको भी डिस्क्लोज नहीं करेंगे और उसके अंदर प्रॉफिट मार्जिन 50% से ज्यादा है। तो मतलब इनकी ROI भी 50% से ज्यादा है। क्या कहना चाहोगे शौकत बाकी सब के बारे में? सर अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआ है। आप यहाँ मैंने कोर्स किया, मुझे बहुत ही अच्छा लगा है और मैंने आज अल्हम्दुलिल्लाह अपने वालिद साहब को रेस्ट पे दिया हुआ है माशाल्लाह। अच्छा, इनके वालिद साहब ना रेस्ट करते हैं। मैं नहीं पूछना चाह रहा कि पहले क्या करते थे, बिल्कुल अब रेस्ट करते हैं। ये होता है असल औलाद ने जो हक अदा करना होता है। एक काम था उनका छोटा सा, लेकिन अब इन्होंने सबसे पहले क्या काम किया, हक अदा किया, जिसको कहते हैं ना हक अदा करना। उनको कह दिया आप रेस्ट करें और मैं घर चलाऊंगा। घर चला रहे हैं, बहनों की शादी हुई है, घर के खर्चे, वालिदैन के खर्चे, बीवी बच्चों के, सब कुछ एक चीज से, मार्केटिंग और ई कॉमर्स से कमा रहे हैं माशाल्लाह। तो आगे क्या नियत की हुई है वालिद साहब के लिए? अभी आपने बताया इंशाल्लाह इसी साल में, ये जो न्यू ईयर साल आ रहा है 2025, इसमें इंशाल्लाह हज या उम्रा इंशाल्लाह। माशाल्लाह हज का प्लान है और मैंने इनको तरगीब दिलाई है। उम्रा तो होता रहेगा, हज ही करवाएं। इस साल इनकी नियत है कि अपने वालिद साहब को हज कराएंगे। इससे बड़ी वालिद के लिए क्या सादत होगी और बच्चे के लिए क्या सादत है कि अपने वालिदैन को हज करवाएं। स्टूडेंट्स के लिए, न्यूबीज के लिए क्या कहना चाहेंगे? इंशाल्लाह यहाँ पे आए, यहाँ सर तला साहब आपको गाइड करेंगे। यहाँ पे आप एडमिशन लें और इंशाल्लाह बेहतरीन तरीके से आपको गाइड किया जाएगा और अब टोटल माशाल्लाह एस्टिमेटेड पर मंथ कितनी? 3 लाख इनकम आपकी? 3 लाख, कम से कम 3 लाख इनकम है। बहुत सी सक्सेस स्टोरी है, मुझे इनकी बड़ी ज्यादा खुशी हुई थी। तो एक पैगाम दे दें
پیغام دیں اسٹوڈنٹس کو اور کسی پیرنٹس کو, کسی کو بھی کیا پیغام دیں گے آپ؟ میں یہی پیغام دوں گا کہ آپ یہاں ایڈمیشن لیں اور یہاں سے آپ کو کچھ ایسی سکلز ہیں جو آپ کو کوئی بھی نہیں بتائے گا, اور سر طلحہ صاحب آپ کو پراپرلی گائیڈ کریں گے. میں اب یہاں تقریباً 1 سال کے بعد آیا ہوں. میں نے بیچ 17 تھا جس میں میں نے ایڈمیشن جی, اب 35واں بیچ چل رہا ہے. جی, تو اب تب سے اب تک سر جی کی میرے کانٹیکٹ میں ہی ہیں. مجھے کوئی بھی مسئلہ آیا, اکاؤنٹ کا آیا, کسی چیز کا بھی, سر طلحہ صاحب اس طرح گائیڈ کرتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا اور انشاءاللہ ہماری سپورٹ انشاءاللہ بہترین ہے, کامیابی ہوں گے. بالکل جی. اللہ تعالیٰ سب اسٹوڈنٹ کے لیے آسانی پیدا کرے. وہ چیز سکھائی جاتی ہے میری طرف سے, نہ صرف یہ کہ اس کا حق ادا کیا جاتا ہے بلکہ اسٹوڈنٹس کو کام پہ لگایا جاتا ہے. اب اسٹوڈنٹ کہتے ہیں سر کام نہیں چل رہا, تو نہیں چل رہا تو کرو گے تو چلے گا نا. انہوں نے محنت کی ہے نا, اب کام کیا ہے, کر کے دکھایا, تو یہ یہاں پہ پہنچے ہیں. ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے نہیں سر جی نوالا بھی آپ بنائیں, منہ میں بھی آپ ڈال دیں, ایسا کہیں نہیں ہوتا. ماں باپ بھی آپ کو 2 سال 3 سال ہی اپنے ہاتھوں سے کھلائیں گے, باقی خود کھانا پڑے گا. ایسے ہی ہے جی. تو اب آپ نے بھائی کو بھی سپورٹ کیا ہے کہ نہیں کیا؟ چھوٹے بھائی کو, ہاں جی, وہ اس کو میں نے ٹرین کر دیا. کیا بات. میں اب آرڈر لیتا ہوں یا پھر کبھی کبھی کٹنگ بھی کر دیتا ہوں, اور یونٹ بھی میرا خود کا اپنا ہی ہے. ان کے پاس اب یونٹ بن چکا ہے, چھوٹے بھائی کو کام پہ لگا دیا ہے. اور انہوں نے مجھے بتایا تھا کتنے لڑکے رکھے کا کام کرتا تھا. ہو کیا بات ہے. چھوٹا بھائی کس چیز کا کام کرتا تھا؟ موٹر سائیکلوں کا کام. اس کو کیا ہفتہ ملتا ہوگا تنخواہ کا؟ اس کو سر جی میرے خیال میں جب میں نے چھڑوایا تھا 300 روپے ہفتہ میں. 300 روپیہ ہفتہ تھا, اور آج اس کا بھائی بن کے بیٹھا ہے جس کا بزنس 3 لاکھ پر. سب کچھ اسی کا, آج سب کچھ اسی کا. مالک ماشاءاللہ اس کو اسکل سکھا دیا نا, وہ بنا لیتا ہے, کاریگر بن گیا ہے. سب سے بڑا صدقہ جاری ہے کسی کو روزگار پہ لگانا, اور اپنے ماں باپ بہن بھائیوں کا اگر آپ ذریعہ نہیں بنیں گے تو کس کا بنیں گے. 300 روپیہ ہفتہ. میں بڑا شوق ہوں, اور آج وہ ماشاءاللہ آپ کے ساتھ کتنے کاریگر لڑکے آپ کے پاس ٹیم جو کام کرتی ہے آپ کے انڈر, وہ کتنے؟ وہ ٹوٹل 6 لڑکے ہیں, اور اس میں ایک پریسنگ والا ہے. اچھا, ایک آپ کا میرے خیال میں پیکیجنگ جو پارسل پیک کرتے ہیں وہ تو ان کے کمپنی کے آپ نے دے دیا ہے پارسل کا, اس کو ملا لیں تو وہ بھی ظاہر سی بات ہے پیسے تو جا رہے ہیں آپ کے. یعنی 4-5 لڑکے ہیں. اور اب بتائیں اسٹوڈنٹ کمنٹس میں کہ ان کی جو نیچ ہے, ان کی جو پروڈکٹ ہے وہ ڈسکلوز کی جائے یا نہ جائے. کمنٹس اگر آ جاتے ہیں زیادہ کہ یہ کیا بیچ رہے تھے, تو پھر شاید ان سے پوچھ کے ہم ڈسکلوز کریں گے. اور اس کے اندر 2-3 کیٹیگریز ہیں, اور وہ ایسی نیچ ہے جو پاکستان سے باہر بھی بہت چلتی ہے, پاکستان میں بھی چلے گی, اور اس کی سورسنگ بھی کر سکتے ہیں. تو ہول سیل میں بھی دیں گے یا آپ نہیں دیں گے؟ اپنا ہی کر رہے ہیں سر, دیں گے. یہ نا پہلے لوگوں کے لیے کام کرتے تھے, پروڈکٹ دیتے تھے, کام کرتے تھے. اب یہ ماشاءاللہ ہول سیل میں کوئی لینا چاہے وہ بھی کر سکتے ہیں. تو کام بڑا اچھا ہے, محنت کرنی پڑے گی, اللہ تعالیٰ کامیابی دے. اور آپ سب کے لیے میرا یہی نیک تمنائیں ہیں, پیغام ہے کہ آپ لوگ دل لگا کے محنت کریں. ایک رول یاد رکھیں, اللہ تعالیٰ کسی کی محنت کو رائے گا نہیں کہتا, جانے دیتا. میرے بارے میں یا انسٹیٹیوٹ کے بارے میں شارٹ میسج دے دیں, کیا کہیں گے؟ کیا کہیں گے؟ کافی اسٹوڈنٹ ہیں, میں ایک کھل کے بات کرتا ہوں, اس کا کام نہیں چلا یا آرڈر نہیں آیا نا, سب سے پہلے اس کا جواب ہوگا سر جی تسی کام نہیں صحیح کرایا. نہیں, آپ کیا کہو گے؟ سر یہ ان کی غلط بات ہے. میں یقین کریں کہ جب میں یہاں پہ آیا تھا مجھے یقین کریں کچھ بھی نہیں پتا تھا, اور مجھے بس یہ تھا کہ مجھے کام کرنا آتا تھا. اب دیکھیں میں 4th کلاس میں بھاگ گیا, اس کے بعد میسج آپ کے سامنے ہے, میں نے ہاں جی ٹائپ کوائے ہوئے ہیں میسج کا وہ سسٹم کیا ہوا ہے. باقی سر جی میں آپ کا بہت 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 زیادہ شکر گزار. لیونگ سٹینڈرڈ بھی ماشاءاللہ چیز ہو گیا. جو ہمارے کلاس فیلوز تھے نا جب ہم نے ایڈمیشن لیا تھا, تو وہ ان میں سے رضوان تھا, اس نے مجھے بہت اچھا گائیڈ کیا تھا, اب تک کرتا ہے. ابھی میری اس کے ساتھ گپ شپ بالکل ایسے ہم نے گروپ بنا رکھے ہیں کہ سارے آپس میں ایک دوسرے کو کولیبریٹ کریں, اور مین گروپ میں بھی آپ ایڈ ہو, ہمارے جو آل ان ون ہے اس میں بھی ہم ڈسکشن کرواتے ہیں اسٹوڈنٹس کی, سینئرز بھی ہوتے ہیں, تو مزہ آئے گا انشاءاللہ جی. تو اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دی ہے. آگے فیوچر پلان کیا ہے, اس کو کہاں تک لے کر جائیں گے؟ سر جی انشاءاللہ اللہ پاک کامیاب کرے گا, یہاں تک آئے ہیں, آگے بہت جائیں گے. چلیں جی, ایک نیت کی تھی انہوں نے پلاٹ لینے کی بھی, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اچھے طریقے سے پلاٹ دے, گھر بنائیں. آپ والد صاحب کی جو خدمت ہے یہ اور دعائیں, یہ انشاءاللہ آپ کو بیڑا پار کر دیں گی. میری دعائیں بہت ہیں, ہر اسٹوڈنٹ کے ساتھ ہوتی ہیں. انشاءاللہ آپ کو مزید اسٹوڈنٹس کی ملتی رہیں گی, اور اللہ تعالیٰ کامیابی دے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.